अस्सलाम, मैं हूँ हसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं अडयाला जेल के बाहर मौजूद हूँ। आज इमरान खान का बुशरा बेगम का जो फैसला आना था अलकादी ट्रस्ट केस के हवाले से, वो आज फैसला दोबारा मोहर किया गया है। मैं आपको अडयाला जेल के बाहर का ये मंजर दिखा रहा हूँ और आज मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, बुशरा बेगम, बुशरा बीबी, ये पता होने के बावजूद कि ये सज़ा सुना सकते हैं, अभी यहाँ पहुँची थी और अभी यहाँ से रवाना हो गई हैं। वो अडयाला जेल में ये फैसला सुनने के लिए पहुंची थी क्योंकि 11 बजे का टाइम दिया गया था और अभी वो यहाँ से गुजर कर गई हैं। इस तरफ अगर आप देख सकते हैं, इस तरफ इमरान खान की जो सिस्टर्स हैं, अलीमा खान, नूरीन खानम और बाकी तमाम सिस्टर्स यहाँ मौजूद हैं। और अगर देखें, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर भी यहाँ मौजूद हैं। आज का फैसला पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इसका इंतज़ार कर रही थी और आज का फैसला बहुत ही अहम फैसला था। आज फैसला सुनाया जाना था अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से, जो फैसला महफूज किया गया था 18 दिसंबर को। उसके बाद 6 को सुनाया जाना था, उसके बाद आज की तारीख में सुनाया जाना था, लेकिन आज दोबारा से ये फैसला मोहर हो गया है और 17 तारीख को ये फैसला सुनाया जाएगा। और आज जज साहब ने कहा कि जो मुजरमान है, जो मुल्ज़मान है, वो पेश नहीं हुए। इवन के इमरान खान भी अडयाला जेल के अंदर ही कैद है और बुशरा बेगम भी। मैंने पहले भी रिपीट किया, मैं फिर अगेन कहता हूँ कि बुशरा बेगम ये जानते हुए कि सज़ा हो सकती है, वो पेशावर से अभी यहाँ पहुँची थी और अभी यहाँ से वो रवाना हो चुकी हैं। सो आज दोबारा फैसला मोहर किया गया है। एक तरफ ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि इमरान खान पे हम प्रेशर डाल रहे हैं, दूसरी तरफ आपको पता है मुज़ाकरात भी जारी हैं। कल इतवार वाले दिन यही अडयाला जेल का दरवाज़ा खुला था और कल इमरान खान ने वाज़िया तौर पर पैगाम दिया था, कल इमरान खान ने वाज़िया तौर पर बताया था किसी भी सूरत मैं हार नहीं मानूंगा। और अगर ये समझते हैं कि इस फैसले को मेरे ऊपर तलवार बनाकर लटकाएंगे तो ये इनकी हाम ख्याली है, ऐसा नहीं हो सकता। सो आप ये मंजर देख सकते हैं, ये मंजर है इस टाइम अडयाला जेल के बाहर का। इमरान खान की सिस्टर्स यहाँ मौजूद हैं और ये आप देख सकते हैं सलमान अकरम राजा हैं, बैरिस्टर गौहर हैं, इनसे भी बात करते हैं। लेकिन आज का फैसला जो मोहर हुआ, आज ये चीज़ साबित करती है कि ये डर चुके हैं एक शख्स से जिसे कैद किया गया है। और ये सिर्फ फैसला इस वजह से नहीं सुना रहे क्योंकि इनके पास फैसले में लिखने के लिए ही कुछ मौजूद नहीं है। ये आप देख सकते हैं, ये सूरत हाल है इस टाइम अडयाला जेल के बाहर की। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वकला पहुँचे हैं यहाँ। मिसाल यूसुफजई, मुबशर साहब, क्यों नहीं, क्या वजह है, क्यों नहीं फैसला सुनाया गया आज? वजह वही है कि जो बेसलेस केस हो तो जजमेंट कैसे बनेगी, उन्हें समझ नहीं आ रही। उनको कोई ऐसा टीचर नहीं मिल रहा कि जो जजमेंट बना के दे सके। सारे फेल हो चुके हैं। पहले भी उन्होंने इधर केस में लिखने के लिए कुछ नहीं है क्या? हाँ, वही कह रहा हूँ ना, जजमेंट नहीं बन पा रही। अलकादर में बनाई, वो तो शाहनवान में बनाई, साइफर में बनाई, इधर के झूठे बोंडे केस में बनाई, क्या बना? सस्टेन नहीं कर पाए। अल्टीमेटली उनको यही लग रहा है कि अब ये भी बनाएंगे तो ये तो 2 दिन भी नहीं टिक पाएगी। जो ही लगेगी हाई कोर्ट में तो ये उठ जाएगी और क्वाश हो जाएगी। और वो चाह रहे हैं कि एक तासुर दिया जाए डील का कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं और हम ये चाहें कि मैक्सिमम गेन कर सकें कि जनाब तासुर के ज़रिए ये खान साहब को एक्विटल हुआ है, जो कि वो उनका एक राइट है और वो ये केस ही एक्विटल का है। अच्छा, हमने ये देखा कि कुछ अभी फैसला मोहर हुआ और कुछ लोग प्रोपेगेंडा करने लग गए बुशरा बीबी के हवाले से, लेकिन वो अभी यहाँ से गुजरी हैं। वो अभी देखिए जी, ये बिल्कुल मनगढ़ंत और प्रोपेगेंडे हैं। इन्होंने हमें वक्त दिया था 11 बजे का कि 11 बजे वो जजमेंट सुनाएंगे। अब जज साहब निकल के कोर्ट से 10:30 बजे सारे पहुंचे हैं। बीबी अभी भी, मेरा ख्याल है, मैं आपको वक्त बताऊं तो अभी 11 बजे हैं। अभी 11 बजे हैं। बीबी साहबा तो 11:15 वहां पे पहुंच गई थी कोर्ट के बाहर, अडयाला के बाहर। अब उन्हें इजाजत नहीं दी गई कि एडजर्न हो गया। तो ये तो सारा उनका ड्रामा है जो एक्सपोज हो चुका है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सो आप ये देख सकते हैं, ये इस टाइम अडयाला जेल के बाहर का ये मंजर है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वकला यहाँ पहुँचे हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान यहाँ पहुँचे हैं, खवातीन पहुँची हैं, बुशरा बीबी भी यहाँ पहुँची थी, इमरान खान की सिस्टर्स भी यहाँ पहुँची हुई हैं, इसके अलावा तहरीक-ए-इंसाफ के वकला भी यहाँ पहुँचे हुए हैं। और आज एक अहम फैसला सुनाया जाना था, लेकिन आज वो जो फैसला है वो मोहर हो गया है। आज दोबारा से 18 दिसंबर का महफूज किया गया फैसला ये सुना नहीं पा रहे। वजह यह है कि इनके पास शायद लिखने के लिए कुछ नहीं है, इनके पास फैसला सुनाने के लिए कुछ नहीं है, और शायद ये लंबे अरसे तक इमरान खान को जेल में नहीं रख सकते। और इमरान खान जो जेल में बैठे हैं, इमरान खान जेल में बैठ के ये प्रूफ कर रहे हैं, ये साबित कर रहे हैं कि वो जेल में बैठा जी चुका है और ये सारा निज़ाम बाहर हार चुका है। देखो, सम टाइम तो हो जाता है कि जज साहबान को टाइम चाहिए होता है, लेकिन हम समझते हैं कि ज़्यादा टाइम हो गया था। इस मरतबा तो जज साहब के अमले की तरफ से हमें यही पैगाम आया था कि आज फैसला सुनाया जाएगा।
फैसला क्या होगा वो दीवार पे लिखा तो हमें नज़र आया है कि हमारे साथ इंसाफ कभी हुआ नहीं है, तो यहाँ से किस किस्म का फ़ैसला आना था। लेकिन ये उम्मीद ज़रूर थी कि आज फ़ैसला सुनाया जाएगा, और 11 बजे का टाइम दिया था। जब हम आए तो जज साहब ने पहले से डेट दे दी थी कि 17 तारीख हो गई है। अब ये जज साहब की मर्ज़ी उन्होंने क्यों कर दी है, शायद अभी उसको मज़ीद कुछ लिखने की ज़रूरत है। इमरान खान के कहते हैं इस हवाले से, क्योंकि इमरान खान ने गुज़िश्ता एक बयान दिया था कि ये मेरे ऊपर तलवार बनाकर लटकाना चाहते हैं, लेकिन आपने जो सुनाना है सुना दें। इस पे क्या बिल्कुल कैटेगोरिकली खान साहब ने कहा, और हम भी यही कहते हैं कि जो भी आपका फैसला होगा आप सुना दें। आपसे ये उम्मीद कीजिए आप मुझे एक्विट करेंगे, एक्विट नहीं करेंगे, वर्स कम वर्स आप कन्विक्ट करेंगे, जो भी आपकी कन्विक्शन होगा। अपील फाइल करना हमारा राइट है, और आला अदलिया से हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला के वहाँ बेहतर फैसले होंगे। क्या वजह है ये जो एक पेंडिंग किया जा रहा है, क्या तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं? देखो, ये कोई तासुर ये देने की कोशिश करेंगे, मुज़ाकरात को देखें, कोई और करे, डील की वो दे दे, ये अपना कोई गुडविल शो करना चाहे कि जी ना करे आवाम को। लेकिन ये सारी चीज़ें हम ज़ाहिर कर चुके हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। आपने जो कर रहे हैं आप कर ले, हमने अदालतों में जाना है, और जहाँ तक मुज़ाकरात या नेक्स्ट जो मीटिंग हमारी होनी है उसमें हम बैठेंगे, बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि कमीशन कायम हो। कमीशन नहीं कायम होता फिर आगे देखेंगे कैसे बढ़ा जाए। 31 जनवरी लास्ट डेट दी गई खान साहब ने 31 जनवरी की लास्ट डेट दी गई है, और वो डेडलाइन है, और डेडलाइन होनी चाहिए। द रीज़न बीइंग कि आप इसको ऐसे वो नहीं छोड़ सकते जिसमें कोई कुछ हो, क्योंकि आप कहेंगे टाइम फ्रेम है तो कोई नतीजा इससे पहले आना चाहिए। बड़े मुख्तसर से 2 मुतालबात है, रिहाई हो असीरान की और कमीशन हो इन का क़याम है। तो ये बड़े मुतालबात मुख्तसर है, चाहे 31 जनवरी से पहले हो सकते हैं। क्या समझते हैं, कोई नतीजा आ जाएगा मुज़ाकरात का? अगर नेकनियती से बैठें तो नतीजा निकल सकना चाहिए, मुल्क के लिए, कौम के लिए, जमहूरियत की खातिर। इसमें है क्या, अगर आप कहते हैं तो आप खुद जज जूरी ना बने, आप कमीशन बनाएं, जो फैसले होने उसके लाइट में हो जाए। और असीरान की क्यों जेल में हो, 1.5 साल से लोग जेल में बैठे हुए हैं, बेल तक आप नहीं दे रहे, आप केसेस तो नहीं ख़त्म कर रहे, आप इक्विटल तो नहीं दे रहे, हम आपसे कोई चीज़ तो नहीं मांग रहे आउट ऑफ द बुक्स। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि इनकी रिहाई हो, और सारे केसेस पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। हर एक बंदे के घर में आप 10-10 मरतबा जा चुके हो, 15-15 मरतबा से ज़्यादा हमारे एक लीडर को उठाया जा चुका है, तो अब बस हो गई। कल फैसल वाडा साहब कह रहे थे सजा हो जाएगी आज। देखो, वो तो कहते ही रहते हैं सर, ये भी कह रहे थे कि आपने वो तो स्पेशल पैगाम रसानी का पैगाम करते हैं, वो पैगाम रसानी नहीं, देखो पैगाम रसानी का कोई काम वो तो करते होंगे, जहाँ से भी उनको इन्फॉर्मेशन मिलती होगी वो तो उनकी मर्जी, पूछ ले कि क्यों कर वो कह रहे हैं कि सज़ा होगी। और एक बात मैं बताऊँ आपको, देखो हमें भी कोई ऐसी खास उम्मीदें नहीं है ट्रायल कोर्टों से, कि हमारा पहला जो तजर्बा रहा है, लेकिन हमें आला अदलिया से उम्मीद ज़रूर है। लेकिन ये उम्मीद ज़रूर थी कि आज फैसला सुनाएंगे, जो फैसला नहीं सुना सकते। कानूनी जवाब भी दे दिए फॉर्म 47 के। नहीं, देखो, नहीं, जो लोग उन पोजीशन में बैठे हैं उनके साथ है। वो मुतालिबा आज भी हमारा है कि मैंडेट होना चाहिए, और आज भी हमारा यही स्टैंस है कि मैंडेट इनके पास नहीं है। कि जी ऐसा केस है जिसमें इमरान खान साहब को और बुशरा इमरान खान साहिबा को सीरत नबी की तालीम देने पे सज़ा सुनाई जाएगी। जब ये केस हुआ तो प्रोसिक्यूशन ने खुद एडमिट किया कि जी कोई किसी भी किस्म की माली बदनीयती नहीं हुई है, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जी सिर्फ जो खान साहब उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने डोनेशन की थी। तो खान साहब ने कहा कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था तो मैं तो शौकत खानम के लिए भी डोनेशन करता था, तो फिर मुझे शौकत खानम पे भी केस बना दो। फिर खान साहब ने अपनी तरफ से वकील जो गवाह थे वो नहीं पेश किए, उन्होंने सिर्फ जवाब ये दिया कि खान साहब ने कहा कि मैं चाहता हूँ ये इस केस में सज़ा सुनाएं, और फिर दुनिया को पता चले कि इन्होंने एक प्राइम मिनिस्टर को डोनेशन करने पे और मुल्क में एक ऐसी यूनिवर्सिटी या ऐसा तालीमी इदारा कायम करने पे सज़ा सुनाई है जो सिर्फ सीरत नबी के मुताबिक तालीम दे रहा हो। फिर 2 मरतबा इस केस का फैसला मौखिर हुआ, इसको एज ए टैक्टिस के तौर पे इस्तेमाल कर रहे थे। कल जो है ना सारी हुकूमती टाउट्स और जो अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है मिलजुल के कह रहे थे कि जी कल सज़ा सुनाई जाएगी, कल सज़ा सुनाई जाएगी। अदालत ने हमें 11 बजे का टाइम दिया होता, मैं तकरीबन 10:25 पहुंची हूँ। जैसे ही पहुंची हूँ जज साहब निकल के मुझे क्रॉस कर रहे थे, तो मैं गेट पे पहुंची, मुझे कोई 6 पंजाब पुलिस फीमेल पुलिस ने पकड़ लिया। उन्होंने पकड़ा तो मुझे लगा कि शायद मुझे गिरफ्तार कर रहे हैं। उन्होंने कहा नहीं आप यहाँ से हिल नहीं सकती। मैंने कहा क्यों? मैंने अडियाला जेल जाना है, गेट पे जाना है, गेट 5। उन्होंने कहा नहीं जी आप नहीं जा सकती। तो मैंने कहा कि आज हमारा फैसला आ गया। उन्होंने कहा नहीं जी जज साहब 9 बजे आए थे और जज साहब 5 मिनट गुजार के चले गए। तो मैंने कहा नहीं अभी मुझसे क्रॉस करके निकले। फिर उन्होंने कहा नहीं आप नहीं जा सकती। तो मुझे लगा कि शायद उन्होंने फैसला सुना दिया हो। तो मैंने कहा तो बीबी साहिबा तो अभी 10 मिनट में पहुंच रही हूँ, हमें 11 बजे का टाइम दिया गया है। उन्होंने कहा नहीं हो नहीं सकता। मैंने कहा अच्छा इसके बाद 9 मई का केस है तो मुझे आगे तो जाने दो, क्योंकि उसमें भी मेरा वकालतनामा है, मैं उस पर कौंसल हूँ। उन्होंने कहा जी वो भी मौखर हो गया है।
تو اس سب کا مقصد ایک ہی تھا کہ خان صاحب سے ان کی فیملی اور ان کی اہلیہ کی ملاقات نہ ہو. آج بشرا عمران خان صاحبہ فلی پریپیئرڈ ہو کر آئی تھی, اپنے کپڑے, اچھا, اپنے بستر, اپنے برتن, کیونکہ وہ 9 مہینے جیل میں گزار چکی تھی, انہیں پتا تھا کہ کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہے جیل میں, تو وہ سارا کچھ اپنے ساتھ لے کر آئی تھی. ہاں بالکل, بشرا بی بھی یہاں پہنچی تھی تو وہ اپنے کپڑے, برتن, سب کچھ ساتھ جو جیل میں جو چیزیں وہ لے کے آئی. مجھے پچھلی مرتبہ اندازہ ہو گیا تھا کہ جیل میں کیا کیا چیزیں چاہیے ہوتی ہے, تو میں سب کچھ ایک ہی ساتھ لے آئی ہوں کہ بعد میں مسئلہ نہ ہو. مطلب بی بی یہ تیاری کر کے آئی تھی کہ آج سزا ہو جانی ہے, اور وہ صحیح ہنس رہی تھی جب کہا گیا نا کہ جی عدالت نے تو مؤخر کر دیا, تو وہ صحیح ہنس رہی تھی, اور انہوں نے کہا مجھے اس نظام پہ ترس آتا ہے. اس نظام پہ ترس آتا ہے. جی اچھا, کیا سمجھتے ہیں, کیوں نہیں یہ سنا پا رہے, لکھنے کے لیے کچھ نہیں ہے میں کیا؟ ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ یہ اس فیصلے کو ایز اے ٹیکٹکس کے طور پہ یوز کر رہے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو پریشرائز کریں گے, بشرا عمران خان صاحبہ کے ذریعے خان صاحب جو ہے نا راضی ہو جائیں گے, اور وہ جو ان کے ڈیمانڈز ہیں کارکنان کی رہائی اور جوڈیشل کمیشن, وہ اس سے پیچھے ہو جائیں گے. بشرا عمران خان صاحبہ نے واضح طور پہ کہا ہے کہ میں عمران خان کی کمزوری نہیں, ان کی طاقت بنوں گی. یہ آج فیصلہ سناتے, کل سناتے, پرسوں سناتے, جوڈیشل کمیشن بنانا پڑے گا. اچھا, بشرا بی بی وہ چاہتی تو پشاور رہ سکتی تھی, وہاں سے جا کے کس نے گرفتار کرنا تھا, لیکن وہ پھر بھی یہاں ڈیال آئی. دیکھیں جی, اس بات سے اندازہ لگائیں کہ عمران خان یا ان کی اہلیہ اس ملک میں رول آف لا چاہتے ہیں, اس ملک میں قانون کا نظام چاہتے ہیں, اور آج بھی جب انہیں پتہ ہے کہ اس ملک میں کوئی بھی قانون نہیں ہے, کوئی بھی آئین نہیں ہے, پھر بھی وہ خود کو قانون کے سامنے سرنڈر کر رہے ہیں, بار بار کر رہے ہیں کہ شاید اگلوں کو کوئی شرم آ جائے, لیکن میرے خیال سے اگلوں کو بھی کوئی شرم نہیں ہے. 17 کا انتظار کیا جائے. میرے خیال سے آج ہی سنا دے, کل سنا دے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر ان کو لگتا ہے کہ خان صاحب راضی ہو جائیں گے, خان صاحب نے بڑے واضح طور پہ کہا ہے کہ جو میں اپنی بات نہیں کروں گا, میں فتح مکہ پہ یقین کرتا ہوں, لیکن جو میرے کارکنان کے ساتھ ہوا ہے, جو سانحہ ڈی چوک ہوا ہے, جس طرح کبھی بھی نہیں ہوا ہے, تو اس معاملے سے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. حساب دینا پڑے گا کہ گولی کیوں چلائی. نہیں, جج صاحب تو وقت سے پہلے ہی چلے گئے. لگتا ہے یہ اس لیے فیصلہ دیر کر رہے ہیں کیونکہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ سناؤ, اور انہوں نے وہی کرنا ہے جو عمران خان کہیں گے اس کے برعکس کرنا ہے. کیونکہ آج دیکھیں یہ کیا جج صاحب کہہ کے گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ ملزمان کی عدم موجودگی کی وجہ سے مؤخر کر رہے ہیں. بات تو ساری یہ ہے کہ آپ 10:30 بجے, ہم وہاں باہر کھڑے ہیں, وقت آپ نے 10:30 بجے کا ہمیں دیا, باقی لائرز کو آپ نے 11 بجے کا دیا, اور آپ وقت سے پہلے خود چلے گئے یہ کہہ کے کہ ملزمان بھی نہیں ہے کوئی. ہم سارے باہر کھڑے ہیں, آپ کو بھی پتہ ہے ہم سارے باہر کھڑے ہیں, اور وہ وقت سے پہلے جج صاحب یہ کہہ کر چلے گئے. تو میرا خیال ہے ان کو اجازت نہیں ملی تھی آج فیصلہ. یہ کیا تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ نہیں, ہم باہر ہی کھڑے تھے. ہم باہر عدالت میں کوئی بھی نہیں گیا تھا. نہیں, اچھا, یہ کیا نہیں دیکھیں, پتہ نہیں خان صاحب آئے ہوں گے, یہ ہمیں نہیں پتا. ان کو بلایا ہوگا اور ڈیٹ دیتے, مجھے یہ نہیں پتا. صاحبہ بھی نہیں آئے آج. نہیں, انہوں نے تو اپنے باقی کیسز کے بعد انہوں نے آ جانا تھا. آپ کو پتہ ہے, آپ لوگ سارے اس چیز کے گواہ ہیں کہ کئی دفعہ جج صاحب 1-1 گھنٹہ 2 گھنٹہ پروسیکیوشن, ڈیفینس, ملزمان سب کا انتظار کرتے ہیں. تو آج اتنا اہم دن تھا کہ آپ نے فیصلہ سنانا, اور سنائے بغیر یہ بہانہ کر کے چلے گئے. اچھا, کیا کریں؟ یہ کیا تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مطلب اب پھر فیصلہ مہر ہو گیا, کہیں ڈیل کا کوئی ایسا کوئی تاثر دینے کی کوشش؟ آپ لوگوں نے ایک لفظ سیکھ لیا, ڈیل. آپ سارا دن اس کو دہراتے, میں بھی تھک گئی ہوں سن کے. آپ یہ کیوں, آپ کا خیال ہے آپ کے چینلز یہ ایک لفظ سے چل رہے ہوں گے؟ یہ زبردستی کیوں سارا دن آپ چلاتے ہیں؟ ہم تھک گئے. مجھے بھی برا لگتا ہے آپ کو کہتے ہوئے کہ آپ لوگوں کو کوئی اور سوال کرنا چاہیے. آپ کو اچھا بھلا پتہ ہے کہ یہاں ڈیل کو آپ نے ایک لفظ پوچھ لیا انگریزی کا, اس کا مقصد ہونا چاہیے. ڈیل کا مطلب ہے, میں آپ کو اس کی ٹرانسلیشن کر دیتی ہوں. ایک طرف سے مطالبہ, 2 لوگ بیٹھتے ہیں, ایک طرف سے ایک مطالبہ رکھتے ہیں, دوسری طرف سے دوسرا مطالبہ رکھتے ہیں, پھر آپس میں بحث مباحثہ ہو کر آپ ایک فیصلے پہ آتے ہیں. عمران خان ایک سائڈ سے 1 مہینے سے ایک ہی مطالبہ کر رہے ہیں, اور 9 مئی کے لیے جوڈیشل کمیشن کا وہ تو پچھلے 2 سال سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, جو عمران خان کیا, اب میں بتاتی ہوں انہوں نے 2 دن پہلے کیا کہا تھا. کہ عمران خان نے کہا تھا میرا مطالبہ نیوٹرل امپائرز کے لیے ہے. اب نیوٹرل امپائر کا مطالبہ کیوں نہیں پسند آ رہا دوسری سائڈ کو, ٹھیک ہے, ایک. اب دوسری سائڈ سے بھی تو کوئی مطالبہ آنا چاہیے نا, تو دوسری سائڈ سے تو کوئی مطالبہ نہیں آیا. تو ڈسکشن ایک 1 سائیڈڈ, ہم بھی احمق لگ رہے ہیں سارے بات کرتے ہوئے اس پہ. 1 سیکنڈ, 3 سال اس سسٹم کو چلنے دینا, وہ تو واضح طور پر کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ مذاکراتی ٹیم کہ اس سسٹم کو چلنے دیں. رانا ثناء اللہ ٹی وی پہ تو بہت کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن آ کے ذرا میز کے اوپر بیٹھ کے جو کہتے ہیں ٹیبل ٹاک ہوتی ہے, ایک طرف سے آ کے وہ بتائیں
کہ وہ بس یہی مطالبہ ہے کہ ہم نے جو چوری کیا وہ مینڈیٹ ہے ہمارے سے واپس نہ مانگو, یہی کہہ رہے ہیں. علیمہ خان صاحبہ انہوں نے جو ہماری جو عمران خان کی مذاکراتی کمیٹی ہے جو قائم کی گئی ہے, ان کو تو نہیں یہ مطالبہ دیا ہے, یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے بول رہے اچھا ہیں. علیمہ خان صاحبہ پوزیشہ روز 1-to-1 ملاقات ہوئی علی بن گنڈا پور صاحب کی, اس کے بعد مذاکراتی کمیٹی کی بھی خان صاحب سے ملاقات ہوئی, اس کے بعد رات کو تمام تر میڈیا پر چینلز پر یہی خبریں نشر کی گئی جا رہی تھی کہ کل فیصلہ آئے گا اور خلاف آ سکتا ہے. تو اب آج جب یہ فیصلہ مؤخر کیا گیا اچانک سے, تو آپ کو اس کے پیچھے کیا وجہ لگتی ہے, کیا وجہ ہے, کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, سیدھی سی بات ہے, القادر کے اوپر یہ کیا فیصلہ دیں گے کہ عمران خان نے ایسی یونیورسٹی بنائی جس میں مفت تعلیم دی جا رہی تھی اور سیرت النبی پہ تعلیم دی جا رہی تھی. یہ کیا ذرا جج صاحب ذرا ہم تو آج بڑے یہ شوق سے آئے تھے دیکھنے کے لیے جج فیصلہ لکھے گا کیا. مجھے تو لگتا ہے جج کو بھی نہیں سمجھ آ رہی فیصلہ کیا لکھیں. اور پریشر عمران خان پہ نہیں ہے اس وقت. عمران خان تو ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ میرا فیصلہ کرو, میں اپنا کیس ہائی کورٹ میں لے کے جاؤں اور سارا پاکستان سنے کہ کس قسم کا فیصلہ سنایا گیا. تو پریشر جو ہے یہ ان کے اوپر ہے جو فیصلہ نہیں سنا رہے. کبھی نہ کبھی تو سنایا جائے گا نا. ہاں تو پریشر ہے ان کے اوپر نا, پریشر آج ان کے اوپر ہے. آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ ان کے اوپر پریشر ہے, ان کو فیصلہ ان سے سنایا نہیں جا رہا. تو پریشر ان پہ آئیں. 17 تاریخ کی ڈیٹ بھی دینے کی ضرورت نہیں تھی, کل آتے, آج سنا کے جاتے. ہم سارے فیصلہ کا انتظار کر رہے ہیں, تو آج میرے خیال میں یہ سارے انڈر پریشر ہیں. میم 18 دسمبر کو تو رات 9 بجے تک یہ سنا گیا تھا. ذرائع سے پتہ چلا جب عدت کیس میں عمران خان صاحب کو سزا ہوئی تو انہوں نے جج صاحب کو ایسے 3 کا نشان بنایا کہ ہیٹرک ہو گئی ہے. اس باری خان صاحب کا کیا سٹائل ہوگا؟ نہیں, میں آپ کو بتا رہی ہوں, ان کو فیصلہ سنانے میں بہت مشکل پیش آئے گی, کیونکہ ساری دنیا آج انتظار کر رہی. تب فیصلے سنائے تھے, اب وہ وقت نہیں ہے. اب جتنی دیر عمران خان جیل میں بیٹھے ہیں, اب ساری دنیا پاکستان انتظار کر رہا تھا اس فیصلے کا, ساری دنیا میں انتظار ہو رہا تھا کہ کس قسم کا فیصلہ سنایا جائے گا. تو پریشر ان کے اوپر ہے کہ یہ فیصلہ کیسے سنائیں. میم 18 دسمبر کو تو رات 9 بجے تک وقت ہمیں سب کو ایک اور ٹائم دو, لائرز کوئی بھی نہیں ہے. تو میرے خیال میں وہ بیچارے جلدی آ کر ان کو یہ آرڈر ہوگا کہ آج مؤخر ہی کرنا ہے. یہ بہانہ تو بنائیں گے کہ ملزمان پہ اویلیبل نہیں تھے, لیکن ملزم ٹائم سے پہلے کہ چلے گئے, انتظار تو کرتے ملزمان کا. تو اس کا مطلب انہوں نے آج فیصلہ نہیں سنانا تھا. یہ دیکھو پچھلی دفعہ انہوں نے کہا جج ٹریننگ پہ, اس سے پہلے انہوں نے پتہ نہیں کیا پہلا بہانہ کیا تھا, مجھے وہ بھول گیا کہ پہلا والا بہانہ کیا تھا. پہلا بہانہ تھا کہ 23 تاریخ سے 6 تاریخ کی 6 تاریخوں کا جج ٹریننگ پہ چلا گیا, اور آج انہوں نے کہا ملزمان نہیں آئے. اگلی دفعہ کہیں گے کہ کوئی بیمار ہو گیا, یہی ہوگا نا, تو پتہ نہیں. میم پہلے عمران خان کے جو بھی کیسز تھے ان میں فیصلہ مؤخر نہیں ڈیلے کیے گئے. اس وقت کو زیادہ لنگر آن کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں نا کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ملزمان پیش نہیں تھے, لیکن انہوں نے وقت سے پہلے ہی کہہ کے چلے گئے ملزمان کو تو ٹائم آپ نے 10:30 11 کا دیا ہے, آپ پہلے ہی فیصلہ دے دیا. کون سے ملزمان؟ بشرا بی بی کا کہہ رہے ہیں. ہاں اچھا آئی ڈونٹ نو کہ بھئی نہیں, لیکن ہمیں وقت سے بالکل پہلے یہی چلے کہا گئے. گیا تھا 11 بجے, مجھے بھی بہت ہاں. ایسی اتفاقاً جلدی آ گیا ہاں. ہوں, ہمیں یہی کہا گیا تھا کہ 11 بجے عدالت لگے گی. ہاں تو ملزمان کیسے پیش ہوں جب آپ ٹھیک جلدی بات. چلے گئے. چلیں 17 کو انہوں نے مؤخر ہی کرنا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے 17 کو انشاءاللہ. اچھا.